अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आलमी सियासत में पाकिस्तान और चीन के लिए आज बहुत बड़ा दिन है। भारत के गिर्द मौजूद श्रीलंका, बर्मा, नेपाल सभी मुल्क तो पाकिस्तान और चीन के इत्तेहाद में पहले से ही शामिल है और वहाँ चीनी फौज की मौजूदगी भी है। लेकिन आज पाकिस्तान और चीन ने अहम तरीन इस्लामी मुल्क मालदीव का मार्का जीत लिया है। मालदीव में मौजूद भारतीय मंजूर नजर सियासी पार्टी को इबरतनाक शिकस्त हुई है और पाकिस्तानी सी पैक का हिस्सा बनने वाले अब्दुल्ला यामीन अब्दुल कयूम की पार्टी और अब मोहम्मद मोईज ने भी मैदान मार लिया है और फतह के जश्न में ऐलान किया गया है कि मालदीव के अंदर अब एक भी भारतीय फौजी नहीं रहेगा, बल्कि भारतीय फौजियों का बिस्तर गोल हो चुका है। हम अपनी सरजमीन पर अब भारत को हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। मालदीव के दरो दीवार पर भारत निकलो हमारे मुल्क से के नारों से भर गए हैं और ये नारे हर जगह आवेजा हो चुके हैं। मालदीव में गलियों में, सड़कों पर और लोगों ने बैनर्स की सूरत में भी नारों को उठाया हुआ है और जश्न मना रहे हैं। इलेक्शन में चीन और पाकिस्तान के मंजूर नजर और हिमायत याफ्ता लीडर मोहम्मद मुईज की कामयाबी ने भारत को शदीद सख्ते में डाल दिया है, क्योंकि मालदीव में दरअसल भारत बमुकाबला चीन और पाकिस्तान हो रहा था और ये मुकाबला हमेशा हमेशा के लिए पाकिस्तान और चीन ने जीत लिया है, क्योंकि मालदीव की अक्सरियत हमेशा ही पाकिस्तान को पसंद करती थी और चीन को भी पसंद करती थी। लेकिन भारत की हिमायत याफ्ता सियासी पार्टी और ख़ास तौर पर इब्राहिम मोहम्मद सालेह अचानक ही मालदीव का सदर बन बैठा था और उसका सदर बनना मालदीव में ऐसा ही था जैसे पाकिस्तान में अचानक तौर पर अल्ताफ हुसैन किसी के जोर पर पाकिस्तान का वजीर आजम बन जाए और पाकिस्तान की अक्सरियत उससे बदजन हो, क्योंकि भारत ने इब्राहिम मोहम्मद सालेह पर बेपनाह वसाइल और पैसा खर्च कर रखा था और भारत की हमेशा से ये आरजू थी कि चीन, जो कि बहरे हिंद में भारत के इर्द गिर्द आकर बैठ गया है और कहीं मालदीव में भी अब चीन और पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर वारिद ना हो जाएं, क्योंकि पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, बर्मा ये ऐसे ममालिक हैं जो कि बहरे हिंद के हिस्सेदार हैं, यानी स्टेक होल्डर्स हैं और यहाँ चीन अपनी तिजारती बंदरगाहों पर तो पहले ही मौजूद है और तिजारत का बहाना बनाए हुए है, लेकिन अपनी समंदरी फौज और जमीनी और फिजाई फौजों के अड्डे भी अब चीन कायम कर रहा है, ताकि मुस्तकबिल में भारत चीन के खिलाफ अगर किसी किस्म की बगावत का मुर्तकिब होता है तो चीनी फौजें उस पर पांचों इतराफ से एक्शन कर सके और उसके गिर्द घेरा इस कदर तंग किया जा सके ताकि आलमी इमदाद भी उस तक ना पहुंच सके। यहाँ तक कि गवादर में चीनी और पाकिस्तानी फौजें किसी भी वक्त भारत की दुनिया से तिजारत की नब्ज रोक सकते हैं। लिहाजा मालदीव ने 100 साल के लिए जजीरा भी चीन को लीज पर दे रखा है, लेकिन भारतीय मुसलमानों का इस्तेमाल करके भारत ने इस्लामी मुल्क मालदीव को चीन से दूर रखने के लिए काफी कोशिशें की थी, काफी वसाइल दांव पर लगाए थे और किसी हद तक कामयाब भी हुआ था, क्योंकि 2016 में अब्दुल्ला यामीन ने सी पैक और चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर दिया था। माहिदे पर दस्तखत हो चुके थे, जबकि इस बार भी वो इलेक्शन के सबसे ताकतवर और सबसे मारूफ लीडर थे, क्योंकि उन्होंने भारत निकालो तहरीक के लिए भी कोशिशें की थी और वो एक ऐसे लीडर भी थे जो कि ज्यादातर वहां पर अक्सरियत के चाहे जाने वाले लीडर कहलाते थे और सदर भी रह चुके थे मालदीव के और उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना था, लेकिन इस बार उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने करप्शन का चार्ज लगाकर अंदर कर दिया। लिहाजा उनकी जगह अब दूसरा मर्द मैदान मोहम्मद मुईज की सूरत में खड़ा हुआ और उसने मैदान मार लिया है और अब लग रहा है कि अब्दुल्ला यामीन भी बहुत जल्द जेल से रिहाई पाएंगे, क्योंकि उनकी पार्टी और उन्हीं का खड़ा किया हुआ एक लीडर जो है वो फतहयाब हुआ है।
یاد رہے ناظرین کہ عبداللہ یامین نے بھارت نکالو تحریک کو بڑی کامیابی سے چلایا تھا، لیکن پھر بھارت کا حمایت یافتہ سیاسی لیڈر ابراہیم صالح جب مالدیپ کا صدر بن گیا اور چین اور پاکستان سے محبت کرنے والی سیاسی قیادت کو اور کارکنوں کو اپنے عتاب کا نشانہ بنانا شروع ہو گیا اور ان پر انتقامی کارروائیوں کا اس نے آغاز کر دیا تھا، لیکن آج سارا تختہ ہی پلٹ گیا ہے۔ چین اور پاکستان نواز لیڈر محمد معیز نہ صرف فتح یاب ہوا ہے بلکہ اس نے آتے ہی بھارتی فوج اور بھارتی حمایت کرنے والوں سے ملک کو پاک کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے، جس کی سلائیڈ یورو ایشین ٹائمز کی آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ نئے منتخب ہونے والے صدر نے بھارتی نواز صدر ابراہیم صالح کے متعلق کہا ہے کہ آپ نے مالدیپ جیسے حسین ملک کی سیکیورٹی اور اس کی سلامتی کو داؤ پر لگائے رکھا۔ آپ نے بھارت کے ہاتھوں میں کھیلنا پسند کیا اور کھیلتے رہے۔ آپ ہی نے بھارتی فوج کو مالدیپ میں اندر آنے کی اجازت دی اور بھارت کے اثر و رسوخ کو مالدیپ میں بڑھاوا دیا، لہٰذا اب عوام کے برتناک احتساب کے لیے کمر باندھ لیں۔ ناظرین یاد رہے کہ چین اور پاکستان کے منظور نظر لیڈر محمد معیز نے اپنی پوری الیکشن کیمپین ہی اس نعرے کی بنیاد پر لڑی کہ انڈیا کو نکالو یہاں سے، اور یہ نعرہ کوئی آج کا نعرہ نہیں بلکہ صرف ابراہیم صالح کے دور میں اس نعرے کو کچلا یا دبایا گیا۔ اس کے علاوہ بہت عرصے سے جتنے بھی مالدیپ کے لیڈر آئے وہ اس نعرے پر عمل کرتے رہے، لیکن ابراہیم صالح کی موجودگی میں یہ نعرہ کمزور پڑتا گیا کیونکہ وہ بھارتی حمایت یافتہ تھا، اور آج اسی نعرے کی بنیاد پر مالدیپ کی عوام نے بھاری اکثریت سے محمد معیز کو صدر منتخب کر لیا ہے، لہٰذا اب عوام منتظر ہے کہ جلد از جلد بھارتی فوج اور ہندوتوا برادری کو یہاں سے فوراً نکالنے کا کام شروع کیا جائے اور اپنے ملک کو پاک کیا جائے۔ لہٰذا نئے منتخب صدر نے بھی وقت ضائع کیے بغیر فتح کے جشن میں ہی اپنا وعدہ دوہرا دیا اور کہا کہ بس بستر گول ہو چکا ہے، اب یہاں کوئی بھارتی فوجی یا بھارتی نواز نہیں رہے گا، اسے نہیں رہنے دیں گے۔ اگرچہ ایک بہت ہی تھوڑی سی ہندو اقلیت تھی مالدیپ میں جو کہ بھارت کو راستہ دے رہی تھی مالدیپ میں عمل دخل کا، لیکن مالدیپ میں چونکہ مسلمان اکثریت میں ہیں، لہٰذا بھارت نے جو اتنے سالوں سے محنت کی تھی اور پیسہ لگایا تھا، وسائل کا استعمال کیا تھا، وہ سب اب مٹی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ چین نے ناظرین اس عظیم و شان فتح پر مبارکباد دی ہے مالدیپ کے عوام کو، مالدیپ کے نئے منتخب صدر کو۔ البتہ ہم پاکستان کی طرف سے اپنے نیلے سمندروں میں موجود برادر اسلامی ملک مالدیپ کو پوری پاکستانی قوم کی طرف سے تہہ دل سے مبارکباد دیتے ہیں اور مستقبل میں پاکستان اور مالدیپ کی محبت اور کامیابیوں کے لیے دعا گو ہیں۔ آپ بھی اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے انسٹاگرام، ٹویٹر اور فیس بک کے دیگر اکاؤنٹس کو بھی لائک کیجئے، فالو کیجئے، جبکہ عثمان خان آفیشیل یوٹیوب چینل جس کا لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دیا ہے اور سکرین پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اسے بھی فالو کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔